बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज बहुत अहम खबरें हैं, ख़ास करके इस खित्ते के अंदर मशरिक़ वुस्ता की जो जंग है वो एक अहम मरहले में दाखिल हो गई है। और क्या इस मरहले से आगे ये जंग बढ़ेगी तो क्या ये एटमी जंग बन सकती है? क्या रूस इसमें मुदाखलत कर सकता है? क्योंकि रूस के वज़ीर ख़ारजा ने कल बहुत अहम स्टेटमेंट इस मामले के ऊपर दिया है। अरब ममालिक क्या सोच रहे हैं, उनकी सोच क्या है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और आयतुल्ला अली ख़ामनाई की जगह उनके साहबजादे मुज्तबा हुसैनी ख़ामनाई जो हैं उनको सुप्रीम लीडर मुकर्रर कर दिया गया है। यूनानिमस फैसला था, जिसके बाद तेहरान की गलियों में हमें एक जोश व जज्बा नज़र आया, लोगों ने इसको कबूल किया है। और अब से थोड़ी देर पहले हम इनकलाब जो स्क्वायर है उनका, तेहरान का, उसमें हम देख रहे थे कि लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं, जो कि उनको वेलकम कर रहे हैं। ये कितनी बड़ी नॉमिनेशन है, ये कितनी बड़ी तैनाती है, मुज्तबा ख़ामनाई कौन है, उनका क्या असर व रसूख है, उनके जाने से अमेरिका को क्या पैगाम मिला है, इस सारे मौजू पे हम बात करेंगे। ईरान की लड़ाई कहाँ तक पहुँची है, एक नया मिसाइल आज जो है वो दागा गया, उसके हवाले से भी बात करेंगे, जो कि इजराइल और तेल अवीव पर चलाया गया। और फिर 30 ज़खायर जो है तेल के ईरान के, उनको भी निशाना बनाया गया है इजराइल की जानिब से। ये वो मामला है जिसके ऊपर इख्तलाफ हुआ है अमेरिका और इजराइल के बीच में, और कहा जा रहा है कि विटकॉफ जो है वो अब कल पहुंचेंगे तेल अवीव और वहां पे जाके इस मामले के ऊपर बात करेंगे कि उनकी इजाज़त के बगैर 30 जो तेल के ज़खायर हैं उनको क्यों जलाया गया है। इस जंग के बारे में भी प्रेसिडेंट ट्रंप से ये सवाल पूछा गया कि ये कितनी देर चलेगी, जिसके बाद उन्होंने कहा कि वो इजराइल के बगैर कोई फैसला नहीं करेंगे। क्या ये जंग वाइंड अप हो सकती है या आगे बढ़ेगी तो कहाँ तक फैलेगी? फैल चुकी है ऑलरेडी, लेकिन इसका नतीजा क्या निकलेगा, इसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। वज़ीर आज़म ने और हुकूमत ने जो एक हुकूमत पाकिस्तान ने पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर 55 रुपए का इजाफा किया, वो पाकिस्तान की आवाम पर बम नहीं बल्कि वो एटम बम साबित हुआ है। और जो हमारी एक इकॉनमी है, इस इकॉनमी को जितना नुकसान पहुँचा है और फिर आवाम को जितना नुकसान पहुंचा है, मेरा ख्याल है कि इसके हवाले से हम बात करेंगे। इकॉनमी तो जंग के हवाले से है, लेकिन जो पाकिस्तान के अवाम का नुकसान है, कितना नुकसान अवाम बर्दाश्त कर सकते हैं, मज़ीद क्या इक़दामात हैं। अब आज वज़ीर आज़म खिताब भी करेंगे, वो क्या किफ़ायत शारी के पैमाना जो है या उसका क्या अनाउंसमेंट करेंगे, ये देखना ज़रूरी है कि वो किफ़ायत शारी जो कि वो बताना चाहते हैं वो वाकई पूरी होगी, सही होगी या नहीं होगी। एक और बहुत अहम बात चल रही है कि सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान का जो मुआहदा है, उसके तहत पाकिस्तान जो है वो इस जंग में शमूलियत इख्तियार कर सकता है। हमारी इस पे कुछ ज़राए से बात हुई है, और ज़राए जो है वो ज़ाहिर है कि अस्करी ज़राए हैं, और उन्होंने इस बात को रिजेक्ट किया है कि किसी भी तरह से ये खारिज अज़ इम्कान है कि पाकिस्तान किसी जगह किसी स्टेज पर जाके जो है वो इस किसी भी जंग का हिस्सा हो। बल्कि पाकिस्तान के लिए परेशान कुन सूरत हाल है कि मुस्लिम उम्मा को भी आपस में रखना है और उनको आपस में उनसे बातचीत और मीडिएशन करानी है, जबकि किसी सूरत भी पाकिस्तान जो है वो इस जंग का हिस्सा नहीं बन सकता। इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त ईरान से मौजूद हैं जॉन हुसैन के मारूफ सहाफ़ी हैं, तबसरा निगार है, उनसे हम बात करेंगे। तैमूर सलीम झगड़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक सूबाई वज़ीर ख़ज़ाना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक। जनाब मिफ्ता इस्माइल साहब हमें ज्वाइन करेंगे, साबिक वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना, वो भी हमारे साथ होंगे। राना एहसान अफजल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, और हमारे साथ खालिद चिश्ती साहब एयर मार्शल रिटायर्ड, वो भी मौजूद है। सबसे पहले जॉन हुसैन साहब, मैं आपके पास आना चाहती हूँ। ये बताइएगा कि इस वक्त क्या सूरत हाल है जंग की, क्या हो रहा है, और फिर उसके बाद हम जो आयतुल्ला मुज्तबा ख़ामनाई हैं उनके हवाले से बात करेंगे। क्या सूरत हाल है इस वक्त ईरान की, कितने अटैक्स हो चुके हैं, और ईरान की तरफ से क्या दावा किया जा रहा है कामयाबियों के लिए? मिस आसमा, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। देखें, जहाँ तक अटैक्स की बात करें तो आई थिंक इंटेंसिटी में कमी आई है आयतुल्ला मुज्तबा ख़ामनाई के इलेक्ट होने के बाद, और ईरान की आई थिंक उनके इलेक्शन के अनाउंसमेंट के बाद ही आपने देखा कि मिसाइल्स जो है, नेक्स्ट सैल्वो ऑफ मिसाइल्स रिलीज किया गया, और दूसरे जो अमेरिकन एसेट्स हैं रीजन के अंदर, मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में, वहाँ पे जो है वो रिफाइनरीज पर आपने देखा कि डैमेज हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये एक सिग्नल है कि आपके अगली बात को भी कनेक्ट कर दूं कि
मुस्तफा खामनाई जो इलेक्ट हुए हैं, तो आई थिंक एक न्यू वेव ऑफ कॉन्फिडेंस हमें नजर भी आ रहा है और डिसीजन मेकिंग हमें नजर भी आ रही है। एंड ऑब्वियसली जंग मुझे नजर नहीं आती स्टेज पे कि ये कम होगी। यहाँ पे जो लोग नेगोशिएशन की भी बात करें कि आयतुल्लाह मुस्तफा खामनाई नेगोशिएट करेंगे, तो आई थिंक मुझे नहीं लगता कि ऐसा अभी होगा। और आपको क्या लगता है मुश्तबा खामनाई साहब की तैनाती से, जो कि यूनानिमस कहा जा रहा है कि मुतफ़िका फ़ैसला था मजलिस ख़बरगान का, उसके बाद क्या पैगाम अमेरिका को दिया गया? क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप ने इसके ऊपर कोई कमेंट तो नहीं किया। अलबत्ता ये कहा जा रहा है कि जो मज़ीद सख्तगिरी होगी ईरान के रवैये में, जो कि वो कह रहे थे कि आयतुल्लाह अली खामनाई की शहादत के बाद उनकी पसंद का कोई लीडर जो है वो बना दिया जाए, तो ये क्या पैगाम है जो ईरान की तरफ से दिया गया है? ये ट्रम्प साहब, मैं कल किसी से बात कर रहा था और आम इंसान से मैंने कहा क्या हुआ, कह रहा है ये जो ट्रम्प कह रहा था ना कि इनको नहीं लाना, देखो ले आए। मैंने कहा था कि तुमने कहा नहीं लेके आओ, हम जिद में लेके आएंगे। तो ये अजीब सी एक मैंने देखा कि एक वो है यहाँ पे लोगों को बिल्कुल यूनानिमसली, मैं जब स्ट्रीट्स पे निकला हूं तो मैंने देखा सड़कों पे रश भरा हुआ था। और जब अनाउंसमेंट हुई है, मिस शिराजी आप भी देखें कि वहां पे किस तरीके का सेंटिमेंट है लोगों का। तो मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडरशिप ने तो ऑब्वियसली उनको बिल्कुल वेलकम किया। और मेरिट के हिसाब से भी अगर देखें तो मैं पहले से कहता आ रहा हूं कि आयतुल्लाह मुस्तफा खामनाई इज द लाइकली चॉइस, और क्योंकि पॉपुलर सपोर्ट उनके पास है। वो एक वॉर हीरो हैं, 17 साल की उम्र में उन्होंने जंग लड़ी। वो 17 साल उन्होंने दरस खारिज और जो मदरसा इनका है, बहुत पॉपुलर टीचर भी रहे हैं। और सपोर्ट भी उनका मिलिट्री क्लास के साथ जो सपोर्ट रहा है, जो सिपा के साथ और इन सब चीजों के साथ, वो बहुत ज्यादा रहा है। सो ही वाज द प्रैक्टिकली द मोस्ट पॉपुलर चॉइस फॉर द पीपल एंड फॉर द खबरगान। मैंने 3 घंटे पहले, जब ये अनाउंसमेंट हुई थी, उससे 3 घंटे पहले मैंने ट्वीट डाला था कि द इलेक्शन हैज बीन डन, हो गया, अनाउंसमेंट का वेट करें। देखिए वहां पे ये हो रहा था कि मुस्तफा खामनाई, उल्टा मुस्तफा खामनाई, ये होता है ना कि बंदा रेस में दौड़ा था। ईरान के अंदर जो खबरगान का सिस्टम है उसमें रेस में नहीं दौड़ते लोग। जो मुस्तैदीन हैं वो 88 मेंबर्स अपनी अपनी राय देते हैं कि उनके हिसाब से किसको इलेक्ट होना चाहिए एज द सुप्रीम लीडर। और प्रॉब्लम ये हो रहा था, जहां तक मुझे पता है, प्रॉब्लम ये हो रहा था कि मुस्तफा खामनाई खुद नहीं मान रहे थे कि भाई मुझे आप नहीं बनाओ। तो खबरगान बहरहाल उन्होंने मेजोरिटी के हिसाब से उन्होंने कंसेंसस, ओवरवेलमिंग, और खुद आयतुल्लाह खामनाई भी नहीं चाहते थे कि वो उनकी जगह बने या उनके साथ ज़्यादा वो उन्होंने जी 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 जी। ये कहानियों में ऐसा लगता है कि आप वो, मतलब ये कोई कहानी नहीं बता रहा मैं सीरियसली, मतलब वीडियो पहले भी आयतुल्लाह खामनाई की भी आ गई थी। श्योर इनकी भी जो कोई अगर ऐसी कोई चीज हुई है तो वो सामने आ जाएगी, बट मेरे तफसीलात के मुताबिक ये इशू हुआ था। और उन्होंने इनफैक्ट आयतुल्लाह मुस्तफा खामनाई ने रेजिस्टेंस शो की थी कि भाई आप बेहतर होगा आप किसी और को देखें। और जो ये भी बताइएगा कि जो कल हमले हुए तेहरान पे, खास करके जो वहाँ पे जो ऑयल रिजर्व्स थे उनके ऊपर अटैक हुआ है, उससे कितना नुकसान हुआ है? और 30 जो ज़ख़ीरे और तबाह हुए हैं उससे क्या नुकसान हुआ है? क्या मईशत को भी, और अभी तक तो नॉर्मल चल रहा था ईरान के अंदर, अब कितना उसका असर होगा? मिश्रा जी देखिए, अभी तक मेरा गला खराब है। मैं धुआं इतना था पूरे तेहरान के अंदर कि हम तो यहाँ से बैठे हुए बता रहे हैं, ईरान से सब बता रहे हैं, CNN, रशिया टुडे, सब लोग बता रहे हैं कि मतलब कैसे हालात हैं। इजराइल से बहरहाल नहीं पता क्या हो रहा है। तो यहाँ पे ब्लैक स्मोक पूरा जो है तेहरान के ऊपर एक साया, काले बादल का साया भी छाया हुआ था। बारिश जो हुई, आप देखेंगी कि बारिश के अंदर काली, वो जो पानी जो गिर रहा है उसके अंदर कालक है, क्रूड की जो है वो ब्लैकनेस, बाकायदा स्टिकीनेस फील हो रही है। और इतनी सबकी, मेरी भी तबीयत खराब थी, मेरी फैमिली की भी, मेरी बेटी का सांस का भी थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा था। अगर शुक्र है बाद में बारिश हो गई तो ये इशू रिजॉल्व हो गया, लेकिन कोई इसमें दो राय नहीं है, बहुत खतरनाक हमला था। और जो ना सिर्फ रिफाइनरीज के ऊपर और डिपोज के ऊपर मारा, जो डिसैलिनेशन के प्लांट के ऊपर जो उन्होंने हमला किया था वो भी बहुत खतरनाक था, और जिसकी वजह से 30 विलेजेस के अंदर पानी जो है वो अफेक्ट हुआ है। और जज्बा क्या है इस वक्त लड़ने का? कोई मतलब का वहाँ पे स्ट्रीट्स में लोग क्या कह रहे हैं? जाहिर है कि एक जंग है जो कि पता नहीं कब तक चलेगी, कितनी चलेगी, वहाँ पे लोगों का सेंटिमेंट क्या है? देखें, लोग, जैसा कि मैंने कहा, लोग मेरे ख्याल में बदले के ऊपर जो है बहुत ज्यादा इंसिस्ट कर रहे हैं। और अभी उनकी बस मकसद यही है कि अमेरिका को, लोगों का एटलीस्ट सेंटिमेंट ये है कि आप अमेरिका और इसराइल को डिफीट करें। जबकि मुझे जो मतलब फीलिंग आ रही है, जाहिर है क्योंकि एक नया सुप्रीम लीडर आना है इस पोजीशन के अंदर, तो एक न्यू वेव ऑफ कॉन्फिडेंस भी लोगों को मिला है कि अब ये जो मुस्तफा खामनेई आए हैं ये बदला लेंगे आके, या वो अटैक करेंगे अमेरिका को, वो इसराइल को जो है वो रिटेलिएट करेंगे स्ट्रेटेजिकली और टैक्टिकली, जिस तरीके से वो चाहें। तो आई थिंक सेंटिमेंट और कॉन्फिडेंस लोगों का बड़ा है।
in terms of engaging with war rather than going away from war, क्योंकि demoralize करने की कोशिश भी की जा रही थी इरानियंस को। जॉन, आप हमारे साथ रहिए, मुझे पता है आपके यहाँ तारीख का वक्त है, लेकिन दोबारा भी हम आपके साथ कनेक्ट करेंगे। खालिद चिश्ती साहब और हमारे जो दीगर मेहमान हैं उनसे हम बात करते हैं इतनी देर में। खालिद चिश्ती साहब, आप क्या देख रहे हैं, कितनी अहम ये मरहले में जंग दाखिल हो गई है और नज़र क्या आ रहा है आपको रीजन के अंदर, ख़ास करके ईरान की जो इस वक्त पावर है वो कितनी उन्होंने इस्तेमाल की है, कितनी वो इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या नुकसानात हुए हैं, क्या नुकसानात हो सकते हैं, कुछ आपका तबसरा चाहिए। बहुत शुक्रिया मिस आसमा, आपने इनवाइट किया। देखिए, ईरान के पास जो कैपेबिलिटी है वो रिपोर्टेडली है, क्योंकि ईरान खुद तो अनाउंस नहीं कर रहा। इनके पास जो शाहिद ड्रोन है, कहा जा रहा है इनके पास तकरीबन 80,000 हैं, और 80,000 इसके बावजूद हैं कि इन्होंने रशिया को एक्सपोर्ट भी किए हैं जो उसने यूक्रेन के खिलाफ इस्तेमाल किए हैं। इनके पास 50,000 के करीब जनरल पर्पस मिसाइल्स हैं। इनमें से 10,000 जो हैं वो बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल हैं जो रिसोर्सेज बताते हैं, जिसका मतलब है कि बहुत अबंडेंस है इनके पास वेपन्स की। और ख़ास तौर पर जो शाहिद ड्रोन है वो 10,000 से 20,000 डॉलर तक है, जो कि ऑब्वियसली इन्होंने फायर किया भी मिडल ईस्ट के मुल्कों पर, और वहाँ से पैट्रियट चलवा दिए। और कितने पैट्रियट चलवा दिए वो मैं नहीं बताता आपको। यूक्रेन के प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने जो कहा है, उन्होंने गिला किया है प्रेसिडेंट ऑफ यूएसए के साथ कि मुझे पूरी जंग के दौरान 200 पैट्रियट नहीं दिए गए, और इन्होंने खुद अपनी जंग में 8 दिनों में 2,000 पैट्रियट चला दिए हैं। तो अब आप खुद अंदाजा लगा लीजिए कि कितनी एग्जॉशन हो सकती है। और पैट्रियट मिसाइल जो है वो तकरीबन 3 से 4 मिलियन डॉलर का एक पीस है, एक मिसाइल। तो एग्जॉशन तो बहुत ज्यादा हो रही है। जो ईरान की स्ट्रैटेजी है वो बहुत जबरदस्त है, बाकी मुल्कों पर मैं बाद में अर्ज करता हूं। देखिए, ईरान की स्ट्रैटेजी बड़ी क्लियर है। एक, प्रोहिबिटिव एंड मोस्ट पेनफुल कॉज करना, जो उन्होंने मिडिल ईस्ट को भी कर दी है, जो इजराइल को भी कर रहे हैं अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। मैं रिलेटिव टर्म में बात कर रहा हूं, मैं अमेरिका इजराइल वाली ऑप्शन नहीं कह रहा। जो इनके पास कैपेसिटी है, आई थिंक एक पेनफुल प्रोहिबिटिव कॉस्ट इंपोज करें, नंबर 1। नंबर 2, इनका ऑब्लिगेशन है टू सर्वाइव एंड सस्टेन। वो कर रहे हैं, ठीक है। ये जो ऑयल रिफाइनरीज तबाह करेंगे या स्टोरेज पर करेंगे या स्पोर्ट्स स्टेडियम को मार देंगे, वो तो जाहिर है उनके रोकने के बस में नहीं है। और तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि ये बुनियादी तौर पर इन्होंने एक जज्बा, अपना जो विल टू फाइट है उसको नहीं गिरने देना, यानी रिजॉल्व बड़ा इंपॉर्टेंट है। और रिजॉल्व जो जॉन साहब भी कह रहे थे कि रिजॉल्व तो उन्होंने नया लीडर चुन के, उसी लीडर को चुन के जिसको अमेरिका नहीं चाहता था, एक मैसेज भेज दिया है कि हम हर वो चीज करेंगे जो हमें सूट करेगी, हम वो बिल्कुल नहीं करेंगे जो आपको सूट करेगी। मैं एक मिसाल दे देता हूं। देखिए, हार्मोज, स्टेट ऑफ हार्मोज जब से बंद है, अमेरिका इतनी बड़ी सुपर पावर होकर, प्रेसिडेंट ट्रंप इतनी दफा कह चुके हैं, उन्होंने कहा हम इंश्योरेंस भी देंगे, हम आपको मिलिट्री एस्कॉर्ट भी देंगे। लेकिन आप देख लें, आया तेल गुजर रहा है, तकरीबन 3 से 4 हजार शिप एंकरेज किए बैठे इंतजार कर रहे हैं। अमेरिकन प्रेसिडेंट की अश्योरेंस को भी नहीं मान रहे। दुनिया में सबसे ताकतवर आदमी है, उसकी डिग्री और कॉन्फिडेंस देख लें कि वो नहीं बिक रहा, यू समझे। तो जब ये नहीं हो रहा, तो नेवल टर्म में 2 टर्म्स यूज की जाती हैं थोड़ी सी टेक्निकल, लेकिन मैं सिंपल कर देता हूं। एक होता है सी डिनाइल और एक होता है सी कंट्रोल। सी डिनाइल होता है कि ना हम खेलेंगे ना आपको खेलने देंगे। सी कंट्रोल होता है कि हमारे पास कंट्रोल है, हमारी मर्जी से कोई आएगा, हमारी मर्जी से जाएगा। अब आप देख लें, सी कंट्रोल जो हायर डिग्री है वो तो ईरान के पास है। वो कह रहे हैं हम जिसको जाने देंगे वो जाएगा, जिसको नहीं चाह रहे वो नहीं जाएगा। तो ये इटसेल्फ डिफेंसिव किया हुआ उन्होंने। और एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट कवर करके मैं क्लोज करूंगा। देखिए, रशिया और चाइना बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। रशिया बहुत खुश है ओवरऑल इस जंग से, इस सेंस में आई थिंक सबसे जो इत्मीनान हो रहा होगा इस जंग में वो प्रेसिडेंट पुतिन को हो रहा है। वो इस वजह से कि अमेरिकन सारी की मिलिट्री माइट, इनके इक्विपमेंट, इनके पैट्रियट, इनके इंटरसेप्टर्स, इनके सारे मिसाइल जो हैं वो फोकस हो गया उनका मिडिल ईस्ट की तरफ। तो वो खुश इस बात पे हैं कि अमेरिका का सारा फोकस यूक्रेन से हट के, इसीलिए तो ज़ेलेंस्की ने जो इतराज किया या एक ग्रीवेंसेस शो किए हैं, तो वो एक तो वो खुश है रूस इस वजह से कि डाइवर्जन हो गई। नंबर 2, अब वो तेल जो बेच रहा है वो कैश पे बेच रहा है रूस। तो जब कैश पे बेचेगा तो उसकी वॉर एफर्ट जनरेट और हो जाएगी यूक्रेन के खिलाफ। तो प्लस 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 चल रहा है। आखिरी बात चाइना की बड़ी इंपॉर्टेंट है कि चाइना भी चाहे इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर रहा है, लेकिन चाइना भी
اب رشیا سے کھلم کھلا تیل لے کر اپنے سٹوریج بہت بڑھا رہا ہے. نمبر 2 ایک مورل ریسنٹینسی چائنا کو یہ مل گئی ہے کہ جتنی پرولونگ ہوتی ہے امریکہ امبیرس ہو رہا ہے اتنا ہی امریکہ کمزور ہوتا جا رہا ہے. دیکھیے جتنی جنگ پرولونگ ہوتی ہے امریکہ اتنا ہی اور اسرائیل اتنا ہی کمزور نظر آئے گا اور نسبتاً ایران بہتر ریزالو کے ساتھ نظر آئے گا. ویری امپورٹنٹ سر, آپ نے مقصد وہی ہے, بالکل بہت اہم ہے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ شاید امریکہ کی طرف سے کوئی انتہائی قدم اٹھایا جا سکے. کوئکلی مجھے ایک جواب دے دیجئے پھر میں پینل پہ آؤں کہ یہ انٹرسیپٹرز کہا جا رہا ہے کہ بہت کم ہیں, جو خلیجی ریاستیں ہیں ان کے پاس بھی اب کم رہ گئے ہیں, امریکہ کے پاس بھی ہیں, اور امریکہ جو بنانے کی کیپیسٹی رکھتا ہے اس کے لیے وہ ڈیپینڈنٹ ہے آن چائنا. تو کیا آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ اور اگر ایسا ہے اور پھر وہ انہوں نے معاہدہ بھی کیا ہے اسرائیل کے ساتھ کہ کچھ مزید اسلحہ ان کو بیچیں گے, تو اگر ایسا ہے تو پھر کتنی دیر تک پرولونگ کر سکتا ہے امریکہ اس جنگ کو؟ مس آسما, یہ بالکل میں سادہ مثال کر دیتا ہوں. یہ گاؤں کا وہ بدماش ہے جو ہر وقت اسلحہ نہیں رکھتا لیکن خوف اس وقت اتنا رکھتا ہے کہ اس کے پاس ویپن نہ بھی ہو تو لوگ سمجھتے ہیں اس کے پاس ضرور اسلحہ ہوگا کوئی نہ کوئی. امریکہ نے ضروری نہیں ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں میزائل بنانے تھے اور لائن اپ کرنے تھے, انہوں نے اس طرح اس لیول کا اور اتنا اشورڈ ڈسٹرکشن کا خوف ڈالا ہوا تھا پوری دنیا میں. پریزیڈنٹ ٹرمپ اسی لیے کہتے تھے کہ ہم انولنریبل ہیں, انونسبل ہیں. تو وہ بیک اتنا کر پایا ہے, وہ تو اب نظر آنا شروع ہوا ہے کہ ان کے ایکوپمنٹ, ان کے میزائلز, ان کے انٹرسیپٹر اتنے واقعی نہیں ہیں. کئی پارٹس پر ان کی کمپنیاں, آپ نے بالکل ٹھیک پوائنٹ آؤٹ کیا کہ وہ چائنا کی بیسک اسپیئر پارٹس کی مینوفیکچرنگ پر ڈیپینڈنٹ ہے. دوسرا, ان کی کمپنیوں کی کیپیسٹی راتوں رات ڈبل ٹرپل ہو ہی نہیں سکتی جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کی خواہش ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ابھی بلا کر ان کمپنیوں کو کہا پروڈکشن ڈبل کرو, تو یہ کوئی ایسا تو نہیں ہے نا کہ کوئی سمپل سائیکل بنا رہے ہیں ڈبل کر دیں گے. یہ اکوپمنٹ, ملٹری مشینری, ایکسپلوسیو, ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی, بہت چیزیں انوالو ہیں. تو اب یہ سیلف شو کر رہا ہے کہ انہوں نے انڈر ایسٹیمیٹ کیا تھا. وہ 10-12 دن تک جنگ بالکل نہیں ایسٹیمیٹ کر رہے تھے, اسی لیے انہوں نے انیشل ایک ہفتے کے اندر اتنے زیادہ انٹرسیپٹر میزائل چلائے ہیں جو اب ان کو نظر آ رہا ہے کہ اب ان کو راشننگ کرنی پڑے گی. بہت شکریہ آپ کا خالد صاحب, آپ نے ہمیں دیا. تیمور جھگڑا صاحب, کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اس وقت صورتحال کس طرف جا رہی ہے؟ پاکستان پہ بھی میں آتی ہوں لیکن ظاہر ہے کہ اس کا اثر پاکستان کے اوپر بھی پڑے گا اور پڑ رہا ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اس وقت؟ اثر تو صرف پاکستان پہ نہیں پڑے گا, اثر پوری دنیا پہ پڑے گا. اور بالخصوص میرے خیال میں جو مسلم امہ میں جو کمزوری ہے آج کے ٹائم پہ, اس کو بہت بری طرح ایکسپوز کر دیا. آپ نے پچھلے چند ہفتوں میں OIC کا نام سنا ہے؟ لاسٹ ٹائم جب میں نے OIC کا نام سنا تھا جب خان صاحب پرائم منسٹر تھے, جب یہاں پہ ایک کانفرنس ہوئی تھی اس وقت میں, لیکن آپ نے پچھلے کچھ ٹائم میں سنا ہی نہیں ہے. جبکہ ایک انٹرا مسلم ایشو ہے ایران اور GCC کے ممالک کے درمیان. گلوبلی تو ایشو اس لیے ہے کہ ہم تو زیادہ فریجائل ہیں نا, ہماری تو اکانومی اپنے پیروں پہ ہے نہیں, اس لیے اس پہ میں آتا ہوں. لیکن گلوبلی اگر آپ یہی دیکھیں فریجلٹی کی بات تو صرف نہیں ہوتی نا. فریجلٹی کی اگر بات ہو تو آپ ایران کے ایکشن ہی دیکھ لیں. ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ ایران جیت رہا ہے. ایران اس لیے تو نہیں جیت رہا نا کہ ایران امریکہ کا نقصان زیادہ کر رہا ہے. ایران اس لیے جیت رہا ہے کہ جو امریکہ یا اسرائیل کے مقاصد تھے وہ پورے نہیں ہو رہے. ایران کے پاس ایک چوائس تھی کہ وہ خامنئی کے مرڈر کے بعد ہار تسلیم کر لے. وینزویلا میں بھی ہوا تھا, ٹھیک ہے جی. اور ایران کے پاس یہ چوائس تھی کہ وہ نیشنل انٹیگریٹی پہ کمپرومائز نہ کرے, بہت بڑی قیمت ادا کر کے. انہوں نے وہ مشکل چوائس لی. لیکن آج 10 دن بعد میرے خیال میں یہ بات کلیئر ہے کہ میرے خیال میں جو وہ پیریڈ تھا جس میں امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ فورس کر سکتے تھے کہ جلدی سے جلدی جو ہے وہ یہ جنگ ختم ہو, بس وہ اس پیریڈ سے ہم نکل گئے. ابھی یہ ٹیمپلیٹ ہم نے دیکھا ہے جیسے یوکرین اور رشیا کی جنگ تھی, جب پہلے ہفتے 2 میں ختم نہیں ہوئی, 4 سال بعد بھی چل رہی ہے. اور یہاں پہ اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ جنگ مہینہ 2, 3, 4 رہی تو پوری دنیا کی اکانومی پہ بڑے خوفناک اثر پڑیں گے. ہمارے جو سب سے امپورٹنٹ دوست ہیں جو ہمیں فائنینشلی سپورٹ کرتے ہیں, سعودی, UAE, ان کی اکانومیز پہ بہت سخت اثر پڑے گا.
चाइना पे भी पड़ेगा, क्योंकि चाइना जो है जितनी उसको एनर्जी चाहिए या जो वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी है, जब दुनिया में रिसेशन आएगी तो चाइना पे भी आएगी। तो ऐसे हालात ये जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ है उसके बाद तो उनको काफी इसमें मुझे तो 2 लेसन ही नजर आते हैं जो हम बार बार नहीं सीखते। एक ये कि देखिए अल्टीमेटली हमारी स्ट्रेंथ ना फॉरेन पॉलिसी में खुशामद है, ना किसी को नोबेल प्राइज देना है, ना बोर्ड्स ऑफ पीस ज्वाइन करना है। अल्टीमेटली हमारी स्ट्रेंथ यही है कि हम इंटरनली एक पॉलिटिकली स्टेबल सिस्टम, एक ऐसे इकोनॉमिक सिस्टम जो कि जंगों को और ग्लोबल हालात को ज्यादा रेजिलिएंट हो करते हैं, वो डेवलप करें। और जब तक हम वो नहीं करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट ये लेकिन उसके साथ साथ इकॉनमी भी, ईरान की अपनी इकॉनमी थी, इंडिजिनस थी, इसलिए उन्होंने सर्वाइव भी कर लिया। मैं आपके ऊपर आती हूँ राना साहब। मिफ्ता साहब बताइएगा, मैं तो सीधी आपके साथ जो है ना वो आवाम की बात करने लगी हूँ, आपसे पूछने लगी हूँ कि ये जो एटम बम गिरा है पाकिस्तान के अवाम पे तेल के हवाले से, ये कीमतों की जो आए हैं 55 रुपये पेट्रोलियम प्राइसेस में, जिसमें लेवी जो है वो तकरीबन अब 125 रुपये पे चली गई है, जो टैक्स हम दे रहे हैं तेल के अलावा जो ख़रीदते हैं उसके अलावा जो टैक्स है। तो सर आपको क्या नज़र आ रहा है, हम कहाँ खड़े हैं, कितना ये जंग तवील हुई तो हम किधर खड़े होंगे? आसमा भाई, जंग अगर तवील हुई तो मज़ीद प्राइस बढ़ेगी और मज़ीद हम पे बोझ पड़ेगा। लेकिन जो इस बार प्राइस बढ़ाई गई है ये इसलिए बढ़ाई गई है कि ये चाह रहे थे कि सप्लाई शॉर्टेज ना हो जाए और लोग ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना करें, क्योंकि लोगों को लग रहा था, पता था कि 8 दिन में प्राइस बढ़ने वाली है, 15 को तो बढ़ेगी 55 रुपये से, तो अभी से पेट्रोल अपनी गाड़ियों में भरवा लो, अपने पेट्रोल पंप में टंकियों में रख लो वगैरह वगैरह। तो शायद प्राइस बढ़ाना नागुज़ीर थी। लेकिन जो मैं समझ रहा था कि ये टैक्स बढ़ा देंगे ताकि हुकूमत को ये फ़ायदा मिल जाए जो आवाम की जेब से जा रहा है पैसा, लेकिन उन्होंने जो किया कि उन्होंने सारे का सारा जो प्रॉफिट था वो ऑयल मार्केटिंग कंपनीज़ को, ऑयल डीलर्स को और दीगर को दे दिया। तो मेरी तो ये फहम से बाहर है कि ये इस किस्म की हरकत क्यों की गई कि 19 अरब रुपया तखमीने के मुताबिक आवाम की जेब से इस हफ्ते में निकलेगा, इस हफ्ते के अंदर 19 अरब रुपया, और वो चले जाएगा कंपनियों की जेब में, उन कंपनियों को जो कि 28 फरवरी से पहले ये माल खरीद चुके हैं और जिन्होंने सस्ता माल लिया है। और जितनी भी बातें करें कि नहीं वो बाद में कंपनियों को नुकसान होगा, बाद में भी कभी नुकसान नहीं होगा, क्योंकि जब भी कंपनियों ने जिस रेट में भी खरीदा है उससे महंगा ही बिकवाते हैं आप। तो ये पता नहीं क्यों किया है, ये क्या या बेवकूफ़ी थी या कोई वेस्टेड इंटरेस्ट था, ये तो अल्लाह जानता है और आप जैसे जय्यद सहाफ़ी इसके बारे में तफसील करेंगे। लेकिन ये मैं आपको बता रहा हूँ कि इसमें और वो जो चीनी के अंदर 55 रुपये 50 रुपये जो चीनी की कीमत बढ़वाई थी पिछले साल, चीनी के मिल मालकान को फ़ायदा करने के लिए 20 ख़ानदानों को और पूरे आवाम को, इसमें और उसमें कोई फ़र्क नहीं है। ये सिर्फ इन्होंने इस मौके से फ़ायदा उठाया, कीमत बढ़ा दी ताकि शॉर्टेज ख़त्म हो जाए, लेकिन कीमत बढ़ा के हुकूमत के पास रख लेते, टैक्सों में रख लेते, कहीं हमको रिलीफ दे देते, उन्होंने कीमत बढ़ा के कंपनियों को दे। अच्छा, ये इस पे राना साहब कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, वो ऐसा क्यों नहीं है राना साहब? सादा सी बात वो कह रहे हैं कि पुराना तेल खरीदा गया था, उस तेल के ऊपर जो है वो कीमत बढ़ा दी गई, जिससे कि जो तेल बेचने वाली कंपनियां हैं उनको फ़ायदा हुआ है और हुकूमत पाकिस्तान ने टैक्स ऊपर और ज़्यादा लगा के 19 अरब रुपया अपनी जेब में डाल लिया है। अब इसमें कोई मुश्किल मैथ तो है नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ऐसा नहीं है, किसी के कोई जेबें नहीं भरी गई और कोई किसी को एडवांटेज नहीं दिया गया। OMC के जो रूल्स हैं उसके मुताबिक 20 दिन का जो है इन्होंने अपना स्टॉक रखना होता है, रिजर्व्स रखने होते हैं OMCs ने। आज अगर आलमी मंडी में तेल महंगा हो गया और हमने अपने जो फार्मूला, हमारा मौजूदा फार्मूला है उसके मुताबिक हमने प्राइसेस इंक्रीज़ कर दी, तो ऐसा लग रहा है कि जी पुराने स्टॉक पे उनको फ़ायदा हो गया। इसी तरह जब तेल की कीमतें कम होंगी तो उन्होंने 20 दिन का स्टॉक उनके पास मौजूद होगा, तो तब वो महंगा स्टॉक जो है वो नई रिवाइज सस्ती कीमतों में बेचेंगे। सब एक सादा सा बात बताएं कि ये जो तेल अभी इस वक्त पाकिस्तान में है जिसको लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, ये 20 दिन का स्टॉक था, तो पहले से ले लिया गया था, पाकिस्तान में आ चुका था, फिर इसको महंगा क्यों किया गया? इसको मुझे उसके ऊपर पैसे क्यों लोग दे रहे हैं? मैं इसी को एक्सप्लेन कर रहा हूँ जी, कि अगर ये जो 20 दिन का स्टॉक है ये सस्ता था और आज रेट बढ़ा दिए गए हैं,
تو اسی اس کو کہتے ہیں سٹاک ریپلیسمنٹ. آج اگر آپ سٹاک ریپلیسمنٹ جو ہے اگر آپ نے کرنا ہے, اگر فائنینشیل کرنچ کوئی نہیں لے کے آنا یا سرکولر ڈیٹ نہیں لانا, تو آج آپ قیمتیں ریوائز کریں گے تو وہ مہنگا سٹاک لے سکیں گے نا, نمبر ایک. اور جو آپ کہہ رہے ہیں ان کو فائدہ ہو گیا, تو یہ فائدہ جو آج آپ کو نظر آ رہا ہے کہ او ایم سیز کو ہو گیا, جو کہ نہیں ہوا, انہوں نے تیل اتنا ہی لینا ہے, اتنا ہی تیل جتنا فائدہ ہوا اتنے کا تیل کی جگہ تیل ہی ریپلیس ہوگا, اتنا ہی. مثال کے طور پہ اگر 100 لیٹر, یہ ریاست پاکستان سے وہ کمپنیاں ابھی بھی خریدیں گی جو کہ پہلے سے پڑا ہوا, یہ اس کو کلیریفائی کریں نا, آپ کہہ رہے ہیں کہ پیسے وہ اگر آج ہمارے پاس, اس کو آسان طریقے سے بتاتا ہوں, 100 لیٹر پڑا تھا نا آپ کے پاس, 10 روپے پہ آپ نے خریدا, تو 1000 روپے کا آپ کے پاس وہ مال تھا جو پڑا ہوا تھا, وہ آپ نے 1000 روپے کی جگہ بیچنے کی جگہ آپ نے 1500 روپے کا بیچ دیا, یہی آپ کہہ رہی ہیں نا. لیکن آپ کی جو اگلی خرید ہے وہ 1500 روپے کی. تو اگر آپ یہ قیمتیں بر وقت نہ بڑھاتے تو آپ 100 لیٹر نہ خرید سکتے, آپ 70 لیٹر خریدتے, 60 لیٹر خریدتے, ایک کرنچ آ جاتا جو آپ نے اوائڈ کیا. اب آگے جاتے ہوئے جب قیمتیں کم ہوں گی تو ان کے پاس 20 دن کا ریزرو پڑا ہوگا, اور یہ سستا ریزرو مہنگے ریزرو سے چینج ہو جائے گا. سستا ریزرو جو ہے, جو سستا تیل ہے وہ بک جائے گا مہنگے داموں میں, اور اب ان کے پاس جو مہنگی خرید ہے وہ جمع ہو جائے گی. اب عالمی منڈی میں قیمتیں گر گئی تو آپ کو وہی نہیں, یہ بڑی سمپل سی بات ہے. سابق وزرائے خزانہ بیٹھے ہوئے, نہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں, اور میں نہیں سوال پوچھتی, چلے عام آدمی کا سوال یہ پوچھ لیتے ہیں, مکمل تو کر لینے دینا موقع. جی. اب آپ کا وہ جو مہنگا تیل خریدا ہوا ہے سستی قیمتوں میں, وہ ان کو سستا بیچنا پڑے گا. یہ جو سپیس آج ان کو ملی, وہ سپیس ان کے ہاتھ سے نکل جائے گی. تو یہ اگر آپ نہ کریں تو پھر تو آپ کی جو ہے سپلائی چین جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے. بڑی سمپل سی بات ہے. ٹھیک ہے سر, ادھر سے سوال لے لینا. سمپل تو نہیں, مطلب جو سوال اٹھایا گیا ہے کہ اگر یہی پیسہ اگر کرنا تھا, کیونکہ آپ نے کہا کہ آپ بار بار کہہ رہے تھے کہ 30 دن کا سٹاک ہے, کوئی سپلائی کا ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. جب پیٹرول سٹیشنز نے پیٹرول بیچنا بند کر دیا, یا تو سٹاک نہیں تھا, یا اگر سٹاک تھا وہ اسلام آباد میں 20 لیٹر سے بات کر رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں سٹاک تھا, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا تھا تو پھر آپ نے, اس کا بھی میں جواب دیتا ہوں, پھر جو ہے وہ کوئی ضرورت نہیں تھی. اچھا, جو مفتاح صاحب نے بات کی, لیٹس جسٹ سے کہ اگر 20 ارب روپے کا ٹیکس ہی آ جاتا, آپ نے یہ سگنل بھیجنا تھا پیٹرولیم کمپنیز کو ہی کہ ہم قیمت بڑھائیں گے, اور آپ یہی جو ہے وہ ٹیکس بڑھا کے کرتے, عوام کا غصہ تو ہوتا, لیکن وہ 20 ارب روپے حکومت کی جیب میں آتا, آپ اگلا پرائس انکریز کوشن کر سکتے تھے. اور یہی دیکھ لیں, دیکھیں اب کل اور آج میں $20 تقریباً تیل کی قیمت اور بڑھی ہے. ابھی تو تھوڑی نیچے آ گئی ہے, $120 تک گئی تھی. اگر $20 اور بڑھی ہو تو اگلے ہفتے وہ پیسہ واپس دیں گے, آپ ان کو 30 روپے کا اور منافع دیں گے. یور ٹیک. پھر میں نوید قمر صاحب کی بھی بات سنواتی ہوں, شاید وہ آپ کے اتحادی ہیں, ان کی بات زیادہ سمجھ میں. لیکن سب سے پہلے تو ان کو کہا کہ سٹاک تھا یا نہیں تھا, یہ شارٹیج کیوں آئی. ڈیفینیٹلی جب لوگوں کو پتا تھا پیٹرول سٹیشنز کو کہ آگے تیل مہنگا ہونے جا رہا ہے, تو وہ اسی کو ہورڈنگ کہتے ہیں نا, کہ وہ بیچ کم رہے تھے, کیونکہ جب مہنگا ہوگا تو تب ہم بیچیں گے. اب یہاں آپ مجھے بتائیں کہ حکومت کہاں تھی جب وہ ہورڈنگ کر رہے تھے اور وہ ذخیرہ. میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں, حکومت کی پہلی دفعہ پالیسی او ایم سیز کو یہ ہدایت تھی کہ جو ہر ہفتے مثال کے طور پہ ایک پمپ جو ہے وہ 100 لیٹر لے رہا ہے وہ او ایم سیز سے, تو آپ نے ان کو 500 لیٹر نہیں دینے, آپ نے 100 لیٹر ہی دینا ہے. تو ہم نے یہ ریشننگ کی, او ایم سیز کو کہا کہ آپ پیٹرول سٹیشنز کی سپلائی کو ریشنلائز کریں, تبھی تو شارٹیج نہیں ہوئی. اور جن لوگوں نے ایسا کیا, جن کی کمپلینٹس ان کے خلاف سخت ایکشن لیا گیا. دیکھیں دوسری بات میں نے آپ کو بتا دیا, آپ نے سٹاک ریپلیس کرنا ہوتا ہے. نمبر ایک, آپ نے سٹاک مہنگا, اگر آپ کا سٹاک ابھی سستا ہے اور آپ نے مہنگا سٹاک لینا ہے, تو وہ آپ سستے سٹاک کو مہنگا بیچیں گے تو اتنا سٹاک آپ لے سکیں گے. یہ میں نے پہلے جو ایکسپلین کیا, I think I've covered it, اس کے علاوہ کوئی پوائنٹ نہیں سر, وہ ابھی تک ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا. جی مفتاح صاحب, معذرت کے ساتھ آپ سے میں سمجھاؤں, میں آسان, جی سمجھائیے سر. ایک منٹ, آسما بہن, ٹھیک, میں دیکھیں آسان زبان میں 10 روپے کا پیٹرول خریدا تھا پیٹرول کی کمپنیوں نے, ٹھیک ہے, ان کو گورنمنٹ کہتی ہے کہ جو تم نے 10 کا خریدا تھا وہ 11 کا بیچنا, یہ ان کو کہا ہوا تھا. اور 10 روپے کی ان کا کس طرح خریدا تھا کہ ایوریج تھی 15 فروری سے لے کے 28 فروری کے اندر ایوریج کری تھی انٹرنیشنل منڈی کی, اس حساب سے 10 روپے آیا. ہم نے کہا کہ 10 کی جگہ آپ 11 کا بیچیں, 10% آپ کا منافع ہوگا. یہ بات ٹھیک ہے. اور 15 دن کا یہ رول تھا کہ 15 دن میں ہوتی ہیں. آپ نے اچانک 7 تاریخ کو رول چینج کر دیا اور آپ نے کہا نہیں, ہم آپ کو 10 کی جگہ 11 کی جگہ آپ 15 روپے کا بیچنے دیں گے, تو 4 روپے کا ایڈیشنل پروفٹ ہو گیا.
बिल्कुल उनको ठीक है, क्योंकि आपने अभी तो 15 तारीख तक इनको 11 रुपए का बेचना चाहिए था, आपने कहा नहीं हम 11 की जगह 15 का आपको बेचने देंगे, तो 4 रुपए का एडिशनल प्रॉफिट हो गया। अब राणा साहब जो फरमा रहे हैं वो ये फरमा रहे हैं कि जब प्राइस कम होगी तो इनका नुकसान होगा। ये बात दुरुस्त नहीं है। जब वो 15 रुपए की खरीद रहे होंगे, समझ लें 25 रुपए का खरीद रहे हैं पेट्रोल, जब 25 रुपए का समझ लीजिए कि ये इन्होंने 15 अप्रैल से 30 अप्रैल तक खरीदा, उसके बाद जब पहली मई आएगी तो हम, और पहली मई की जंग खत्म हो जाती है, पेट्रोल सस्ता हो जाता है, 25 रुपए की जगह 10 रुपए का हो जाता है। पाकिस्तान में 10 रुपए का नहीं होगा। पाकिस्तान में क्योंकि कंपनियों की खरीद 25 थी, इसलिए हम 25 की जगह 26 का बिकवाएंगे और कंपनियों को उस वक्त भी 1 रुपया नफा देंगे। तो अभी हम इनको 4 रुपए एक्स्ट्रा दे रहे हैं, फिर क्योंकि और मैं आपको ये बता रहा हूं आसमा कि इसमें आप देखिएगा कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। आप देखिएगा कि इसमें ये इतने बेवकूफ़ी कोई नहीं करता है, इतने पागल कोई नहीं होते, या अगर इतने पागल हैं तो फिर तो मतलब घबराने की बात है। लेकिन ये पूरी हुकूमत आके ये बातें कर रही है, गलत सीधा हिसाब है यार। आपने अचानक, और अगर आपको 15 दिन से 7 दिन के पीरियड पे आना चाहिए था तो ये पहली या 15 को आना चाहिए था, जहां पीरियड खत्म होता है। आपने तो 20 के पीरियड में इनको फायदा दे दिया। तो दिस इज अ हाईवे रॉबरी, आई टेल यू, दिस इज तो नथिंग आपको एल्स बट लगता है कि हाईवे। ब्यूरोक्रेसी ने हुकूमत पे दबाव डाला कि आप ये फैसला लें मिफ्ता साहब, और फिर वो जो जितने भी अरब रुपए गए हैं जिसकी जेब में, वो फिर वो उनके दबाव की वजह से गए हैं? आसमा देखें, मैं इकोनॉमिस्ट हूं, मैंने आपको एनालिसिस करके बता दिया कि ये कंपनी को गिफ्ट गया है, ये कंपनी की जेब में पैसे चले गए और कभी भी रिकवर नहीं होंगे, क्योंकि कंपनी को जब बाद में सस्ता बेचना होगा तो भी उनको, जब वो सस्ता लेंगे तो सस्ता बेचना होगा, वो जब महंगा खरीद चुका होंगे तो दुनिया में कीमत कम भी हो जाएगी, वो हमें महंगा बेच रहे हैं। राणा साहब, अब ये देखिए, मैं अब इसको देखिए, इसका बड़ा सिंपल सा जवाब है। सुन लीजिए मेरी बात, किसी ब्यूरोक्रेट ने प्रेशर डाला है, किसी ब्यूरोक्रेट ने प्रेशर डाला है, किसी मीडिया ओनर ने प्रेशर डाला है, किसी प्रॉपर्टी टाइकून ने प्रेशर डाला है, मिफ्ता या तैमूर झगड़े ने प्रेशर डाला है, मुझे नहीं पता। ये तो आप मालूम करेंगी कि किसका वेस्टेड इंटरेस्ट है और किसने प्रेशर डाला है। नहीं, देखिए, मैं फिर हम क्या मालूम करें, हम मालूम करेंगे तो पीका लग जाएगा। सर पहले आपका देखें, आपका बाय मंथली आपकी प्राइस रिवाइज होती थी, हर 15 तारीख को या 30 तारीख को प्राइस रिवाइज होती थी, और वही फार्मूले से रिवाइज होती थी कि आप प्लाट्स की एवरेज लेते थे, जो आपका एक्सचेंज रेट था। सिर्फ फर्क ये हुआ है कि आपने बजाय के 15 दिन के बजाय आपने उसको हफ्तावार कर दिया। आप हफ्तावार भी कर लें, हमारा सवाल ये है कि वो जो 4 रुपए कमाए हैं, लेकिन जब 15 दिन किसकी जेब में गए? 4 रुपए कर लें, लेकिन 15 दिन के पीरियड पे करें ना, जब पीरियड अच्छा मिफ्ता साहब, ये मैं एक सवाल, मुझे जवाब आप दे दें, क्या जो फार्मूला है प्राइस रिवीजन का, हमने जो 15 से हफ्तावार किया, क्या हमने तब्दील कर दिया फार्मूला? ये पूछे। अगर वो फार्मूला तब्दील नहीं हुआ तो किसी को प्रॉफिट नहीं दिया गया। ये सिर्फ सवाल ये पूछ लें। अगर वही फार्मूला है जो पुराना चल रहा है तो इसका मतलब है किसी को मुनाफा नहीं दिया गया। ये इस सवाल का जवाब दे दें। क्या हमने प्राइस की जो प्लाट्स की एवरेज लेते हैं और जो आपका एक्सचेंज रेट का वो फार्मूला हमने तब्दील करके कीमतें बढ़ाई? इस चीज का जवाब दे दें मुझे। जी मिफ्ता साहब, हाँ या ना में जवाब जी। अगर इसका जवाब ना है, इसका जवाब हाँ या ना में मुझे दें। अबे जवाब तो सुन ले भाई, जवाब तो एहसन भाई, जवाब तो सुन लो, जवाब तो सुन। देखिए, अगर ये फार्मूला पहली को या 15 को चेंज होता ना, जिसके अंदर आपने, क्योंकि पहली को आपने प्राइस 15 दिन की दी थी, उनके पिछले 15 दिन पे पहली या 15 को चेंज होता ना ये फार्मूला कि अब से हम 7 दिन कर रहे हैं, तो कोई हर्ज नहीं। फार्मूला चेंज हुआ या नहीं ये पूछ। फिर आप 7 मेरी बात सुन ले, 7 दिन से 15 दिन तक आप अगर मिडिल ऑफ द पीरियड में रूल चेंज कर दें कि जिससे कंपनियां को फायदा हो और लोगों को नुकसान हो, तो ये आपने फार्मूला चेंज नहीं। अब ये फार्मूला चेंज नहीं हुआ। नंबर 1, फार्मूला चेंज नहीं हुआ। अच्छा, मैं आपसे जवाब देने देना। अब मेरा अगला टाइम नहीं देंगे बात करने का, मुझे मौका बयान नहीं करने देंगे तो हुकूमत के पास टाइम है। अच्छा है कि ब्लैक एंड व्हाइट टाइम चल रहा है कि ब्लैक एंड व्हाइट सवाल कर रहे हैं। हुकूमत बात करे सर, अभी राणा साहब भी बात करेंगे। अब मैं खामोश हूं। इस प्राइस इंक्रीज, इस सवाल का तो जवाब दे लेंगे। इस प्राइस इंक्रीज का मुनाफा कंपनीज के पास गया है, किसको मिला या हुकूमत के पास? आप इसका जवाब सिंपल देखिए, मैंने आपको बहुत इसका सिंपल जवाब दिया, मैं शायद एक्सप्लेन नहीं कर सका। मैं दोबारा एक चीज तो तय हो गई, या हुकूमत, एक चीज तो तय हो गई कि फार्मूला चेंज नहीं हुआ। ठीक है, जब कीमतें गिरेंगी तो टाइमिंग चेंज होगा, नहीं तब भी हफ्तावार रिवीजन होगी, तो तब वही चीज रिवर्स हो जाएगी। नंबर 1। अब मुनाफा जो है, देखिए अब मुनाफा ये है
کہ ہم نے کوئی 4 روپے کا ایکسٹرا پروفٹ نہیں دیا, ہم نے پلاٹس کی ایوریج استعمال کی ہے, ہم نے کوئی پروجیکٹڈ ایوریج نہیں استعمال کی کہ اگلے 10 دن بعد پلاٹ جو ہے $150 فی بیرل سے 200 پہ ہو جائے گا تو ہم 200 استعمال کریں. ہم نے جو حاضر پلاٹس کی ایوریج ہے وہ لگائی ہے. سر سوال یہ ہے کہ منافع کس کی جیب میں گیا؟ منافع اس لیے دیکھیں, یہ عام آدمی کو نہیں سمجھ آ رہا جو آپ کہہ رہے ہیں. آپ یہ بتائیں, عام آدمی کہہ رہا ہے کہ یہ جو آپ نے, اگر آپ اس پرائز کو ریوائز نہ کرتے تو آپ کی جتنی آپ کے پاس سٹاک پڑا تھا, اگر وہ اس میں اضافی لیکوڈیٹی نہ ڈالتے تو یہ سٹاک آپ کا پورا نہیں ہونا تھا, ڈسرپشن ہونی تھی. تو ہم نے اس سے انشور کیا ہے کہ ایک ڈسرپشن کا کرائسس, وہ جو عوام نے 55 روپے اوپر دیے ہیں وہ کس کو دیے؟ نہیں, وہ انہوں نے اگلا جو دیکھیں 15 تاریخ تک کس کو دے رہے ہیں؟ اس کی میں آپ کو سمپل مثال دیتا ہوں. ایک آپ ٹیلی فون خریدنے گئے دکان سے, ٹھیک ہے, اب آگے جو ٹیلی فون بنانے والی فیکٹری ہے 100 روپے کا فون ہے, اگلا جو فون آپ نے خریدنا ہے اب انہوں نے 150 کا کر دیا. اگر یہ دکاندار 100 کا ہی فون بیچتے تو وہ اگلا خرید 150 والے فون کو لا ہی نہیں سکے گا کہ اس کو بیچے اور فون کی شارٹیج ہو جائے گی. میرا سوال تو یہ نہیں, نہیں میں ہے. آپ کو بڑا سمپل بتا رہا ہوں. رانا صاحب, میرے عام آدمی کا سوال ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ 100 کا فون جب 150 میں بیچیں گے تو اس کی جیب میں جائے گا نا, مطلب یہ لیفٹ رائٹ اوپر نیچے, لیکن جواب نہیں دے رہا. کمپنیوں کی جیب میں کیسے چلا گیا؟ وہ اس لیے گیا کیونکہ کمپنی نے 1 لیٹر کی جگہ 1 لیٹر خریدنا ہے, اس نے 20 دن کے ذخائر پورے کرنے ہیں. دیکھیں, اور وہ جب 20 دن کے ذخائر پورے کرے گا تبھی کر سکے گا. اگر آپ کو وہ تو مہنگا ہی بیچے گا نا. دیکھیں آسما, جب انہوں نے کہا جب 20 دن کے آپ کے پاس ذخائر تھے, آپ وہ چلنے دیتے, باقی پیٹرول آتا تو اور اس کو ہم مہنگا کر دیتے. نہیں, باقی پیٹرول اتنا نہ آتا کیونکہ وہ مہنگا ہو گیا تھا, تو آپ کو جو لیکوڈیٹی کرنچ ایک کریٹ ہو جاتا. تو یہ ایک آپ نے, اچھا چلیں, میں بیسکلی بات یہ اسما صاحبہ کہ ہم نے فارمولا نہیں چینج کیا, وہی فارمولا ہے تیل کی انکریز کیلکولیٹ کرنے کا جو پہلے سے چلا آ رہا تھا, جو اس وقت سے چلا آ رہا تھا جب مفتاح صاحب بھی فائنانس منسٹر تھے. اچھا, تو یہ بھی جانتے ہیں کہ وہی فارمولا ہے, صرف مدت چینج ہوئی. مفتاح صاحب آپ جلدی سے جواب دے دیں, مجھے بریک پہ جانا ہے. جی میں جلدی سے میں یہ بتا دوں کہ ایک جگہ آپ نے کسی سے کانٹریکٹ کرایا کہ 15 دن تک یہ پرائس ہوگی, ٹھیک ہے, وہ ان کو پتا تھی کمپنیوں کے کہ 15 دن تک یہ پرائس ہوگی, کمپنیوں نے اس حساب سے پیسے مال خریدا ہوا تھا, ٹھیک ہے. اب آپ نے 7 دن بعد کمپنیوں کو ایکسٹرا پروفٹ دے دیا, ان کو 19 ارب روپے کا پروفٹ مل گیا. اب رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں جو کہ بالکل غلط ہے کہ جب مال سستا ہوگا تو ان کو نقصان ہوگا. نہیں ہوگا, کیونکہ جب مال سستا بھی ہو جائے گا, اگر ان کی کاسٹ مہنگی ہوگی تو ہم ان کی کاسٹ کے حساب سے پلیٹ کی ایوریج دے رہے ہوں گے نا, تو کمپنی کبھی بھی نقصان نہیں کرے گی. یہ 19 ارب روپے ان کی جیب میں چلے گئے اور یہ ون ٹائم گفٹ ہو گیا, جیسے پچھلے سال انہوں نے چینی میں کرا تھا. یہ اس طرح نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے وہ مڈل آف دا ٹائم میں فارمولا چینج کریں. میں بریک لینا چاہ رہی ہوں. اچھا جھگڑا صاحب, میں ایک بریک لینا چاہ رہی ہوں, ایک کے بعد ہم واپس آئیں گے. ہم آپ کو دکھائیں گے کہ پہلے یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ کیا کہا کرتی تھی جب پیٹرولیم میں کی قیمتوں میں اضافے ہوتے تھے. جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں تو آپ کے بیانات کیا ہوتے ہیں, جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو کیا ہوتے ہیں. ذرا چلوائیے گا, پھر میں بریک پہ جاؤں. جو پیٹرول اور تیل کی قیمتیں جو بڑھائی ہیں وہ رات کے اندھیرے میں بڑھائی ہیں. اب بتائیں کہ رات کے اندھیرے میں تو ڈاکے پڑتے ہیں نا, یہ عوام کی جیبوں کو بہت بڑا ڈاکہ ہے. تیل کی جو قیمت ہے حکومت کو 70 روپے فی لیٹر فی الفور اس میں کمی کرنی چاہیے. اس سے فائدہ کیا ہوگا, آپ کی انفلیشن کم ہوگی اور عام آدمی کو ریلیف ہوگا اور حکومت کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. قطعاً 1 روپیہ بھی کسی چیز پہ بڑھتا ہے, یقین کرو میں خدا کی قسم کھا کر کہتی ہوں, نواز شریف کا دل روتا ہے, شہباز شریف کا دل روتا ہے. نواز شریف صاحب کا دل رو رہا ہوگا. ہم ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور رانا صاحب سے یہی پوچھیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جی رانا صاحب, ایک تو یہ بتائیں کہ آپ کنفرم کر سکتے ہیں وزیر اعظم نے جو تقریر کرنی ہے, ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اب وہ یہ اناؤنس کر سکتے ہیں کہ شاید اس کے بعد پیٹرولیم پرائسز میں اضافہ نہیں ہوگا. دیکھیں بالکل, آج جو میٹنگ ہوئی ہے ابھی خطاب جلد آ جائے گا پرائم منسٹر کا, لیکن اس کے اوپر انہوں نے ذکر کیا ہے کہ ہماری بھرپور کوشش ہوگی کہ مزید جو اضافہ ہو چکا ہے, آج جو عالمی منڈی میں تیل کی قیمت $119 پہ چھو کے پھر واپس آئی ہے $1 فی بیرل, تو اگلا جو انہانسمنٹ ہونے جا رہی ہے اس کو ہم بجٹری ایلوکیشن سے
کور کیا جا سکتا ہے، اور اس میں ہم آئی ایم ایف کے ساتھ انگیج کریں گے. اس کا فائنل فیصلہ تو پرائم منسٹر کریں گے اور اپنے خطاب میں ہو سکتا ہے ایسا وہ اعلان کر دیں، لیکن اس کا ذکر انہوں نے اپنی میٹنگ میں کیا ہے. اور جہاں چاروں جو ریپریزنٹیشن تھی صوبوں کی، 3 وزراء اعلیٰ تھے اور کے پی کے جو فائنانس کے ایڈوائزر ہے وہ موجود تھے، تو یہ ممکن ہے کہ. اور آپ نے شارٹ سنے تھے، ہم بڑا احترام ہے میاں صاحب کے لیے، لیکن ابھی وہ میٹنگ سے اٹھ کے گئے ہوں یا وہ ان کا دل دکھا ہو کہ اتنی زیادہ قیمت جو ہے وہ لوگوں کی جیبوں سے نکالی گئی ہے، کوئی ایسی اطلاع آپ کے پاس؟ بالکل ہے، تبھی تو یہ پرائم منسٹر یہ اقدام لینے جا رہے ہیں جس کا ذکر آپ نے ابھی کیا کہ جو ہو گیا ہے وہ ہو گیا ہے، لیکن ہم مزید دیکھیں، ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ ہمارے پاس کوئی فسکل سپیس موجود نہیں ہے. ہم آئی ایم ایف پروگرام کے اندر ہیں، اور یا تو ہم اس کو بجٹری ایلوکیشن دیں گے سے اس کو کور کریں گے سبسیڈائز کر کے، یا ہمیں پاس آن کرنا پڑے گا. آپ اگری کرتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ آئی ایم ایف کو بھی ہم... میں تو صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ ابھی 2 منٹ پہلے رانا احسان صاحب کہہ رہے تھے کہ پیٹرول کی کمپنیوں کو منافع دینا اس لیے ضروری تھا کہ اس کے بغیر وہ 1 لیٹر پیٹرول نہ خرید سکتے. ابھی وہ ایک دم کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف اناؤنس کر دیں گے کہ آگے ابھی جتنا بھی جو ہے وہ اضافہ ہو وہ ایبزارب کر دیں گے. تو یا تو وہ بات ٹھیک ہے یا یہ بات ٹھیک ہے. اگر وہ بات ٹھیک تھی تو اس وقت ایبزارب کرتے تو یہ 20 ارب روپے جو ہے وہ پیٹرول کمپنیوں کی جیب میں نہ جاتا. ٹھیک ہے، اور اگر یہ بات ٹھیک ہے، رائٹ، اگر وہ بات ٹھیک ہے، یہ نہیں ٹھیک، تو پھر اب جو ہے وہ یہ جو نقصان کریں گے یہ بھی قومی خزانے کو نقصان ہوگا. پھر تو ان کی تنقید عمران خان پہ بھی ٹھیک نہیں تو خان صاحب نے بھی فریز کی تھی نا قیمتیں. میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ 3-4 سال سے تو ہم یہ سن رہے ہیں کہ بڑا غلط کیا تھا عمران خان صاحب نے لوگوں کو ریلیف دے کے، یہی وہ کہہ رہے ہیں. ابھی جو ہے وہ تاریخی پیٹرول کا بم پھاڑ کے اور منافع جو ہے وہ انیکسپلیکیبلی کسی کو نہیں پتا کیوں کمرشل کمپنیز کو دے کے اس کے بعد وہ ابھی کہہ رہے ہیں کہ ابھی ہم ایبزارب کرتے، تو آج کر سکتے تھے تو 2 دن پہلے کیوں نہیں کر سکتے؟ بالکل ٹھیک، یہ جواب میں لیتی ہوں. لیکن مفتاح صاحب، یہ جو ابھی ہم سن رہے ہیں کہ سعودی عرب کو پاکستان نے کوئی درخواست کی ہے کہ $5 ارب جو ہے وہ آپ ہمیں 10 سال کے لیے دے دیں، اور جو آئل کی پیمنٹ ہے وہ بھی $5 ارب کی جو ہے وہ ڈیفر پیمنٹس کے اوپر وہ بھی ہمیں مل جائے. کیا یہ درخواست قبول ہو جائے گی سعودی عرب کی جانب سے؟ میرا خیال ہے کہ یہ درخواست نہیں کی ہوتی ہے اس طرح پبلکلی اگر یہ پہلے سے قبول نہ ہو گئی ہو. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو پیسے سعودی عرب کے رکھے ہوئے ہیں، مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے ابھی کتنے رکھے ہوئے ہیں ہمارے ڈپازٹس میں، اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ پرماننٹلی ہم کو 5 سال کے لیے کر دو. آئی تھنک سعودی عرب پروبیبلی مان جائے گا، کیونکہ ویسے ہی ہم دینے کے جوگے تو نہیں ہیں. اور دوسرا جو 5 ارب روپے کا ہم نے ٹریڈ کریڈٹ مانگا ہے، اس کا یہی ہے کہ ہم ان سے ہی تیل لیتے رہیں گے. اور پہلے انہوں نے ہم کو 1.5 ارب روپیہ یا 2.25 ارب روپیہ دیا ہوا تھا، جس کو ہم ہر 12 مہینے بعد لوٹاتے تھے، ایک مہینے کا. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 3 سال بعد لوٹائیں گے. اللہ کرے یہ ایسا ہو جائے. میرا یہ خیال ہے کہ آج کل کے حالات میں اب جب کہ سعودی عرب کو بھی اپنی ورنریبلٹی پتہ چل گئی ہے اور اندازہ تھا ان کو، اور یو اے ای کو بھی اب پتہ چل گئی ہے. ان کے وہ ہفتور صاحب جو ہیں وہ ٹویٹ کرا تھا انہوں نے بڑا امریکہ کے خلاف، اب وہ آج تھوڑی دیر پہلے ڈیلیٹ کر دیا ہے. تو وہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ پاکستان کا رول انشاءاللہ سیکیورٹی کا رول زیادہ وہ ہو جائے گا. اور اس پہ بہت بات ہو رہی ہے. آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ پاکستان جو ہے وہ اس کے بدلے میں کچھ کرے گا. میں بتائی تھی کہ عسکری ذرائع تو تردید کر رہے ہیں کہ اس جنگ میں پاکستان شامل نہیں ہوگا کسی بھی صورت. لیکن آپ کو لگتا ہے اور کیوں ضرورت پڑے گی سعودی عرب کو ہماری عسکری قوت کی؟ دیکھیے سعودی عرب وغیرہ کو یہ تھا کہ شاید امریکہ ان کو بچائے گا، وہ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ وہ نہیں ہو رہا ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ جیسا اگر کسی نے مسلمان ملک ہونے کا حق ادا کیا ہے تو وہ صرف ایران نے کیا ہے، اس میں کیا ڈاؤٹ ہے. اور آج بھی ایسی ایگیں لگائی ہیں کہ پورا آسمان کالا ہو گیا ہے، بچیوں کی اسکولوں کو بم مارے ہیں. ہم سے تو ظاہر ہے کہ وہ کنڈیم بھی نہیں ہو سکتا ان کے نام سے، جو تو ہم کہاں اس جنگ میں شامل ہوں گے. لیکن یہ کہ اور میں نہیں سمجھتا کہ ہم کو جنگ میں شامل ہونا چاہیے. ہماری اپنی جنگ چل رہی ہے افغانستان سے، وہاں سے اگر ہم جنگ انشاءاللہ اللہ کرے گا تو وہاں پہ ہمیں فتح ہوگی اور ہم ٹیررزم ختم کروا سکیں گے ونس اینڈ فار آل. اور میں اس پہ تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں ثابت قدم رہنا چاہیے. لیکن اللہ کرے گا تو اب یہ مڈل ایسٹ میں قصہ ختم ہو جائے، کیونکہ بہت عرصے سے ایران ان عربی ممالک کے لیے تھریٹ تھا. ایک ان میں سے عرب ممالک جو ہے وہ اسرائیل کے بہت قریب ہو گیا تھا، اور یہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بہت ہو گئے تھے. تو اللہ کرے کہ کوئی ثالثی کوئی کردار پاکستان ادا کر سکے اور ان کو ساتھ قریب لے آئے. بالکل آپ کی صحیح بات ہے.
بالکل آپ بالکل کر بھی رہے ایک طرف جھکنا نہیں چاہیے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو سعودی عرب کو پاکستان نے کہا ہے یہ تسلیم ہو جائے گا؟ اور جواب تیمور صاحب کا بھی دے دیجیے. سعودی عربیہ پاکستان کا ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے اور ہمارے ڈیفنس ٹائز بھی جو ہے وہ بڑے اچھے ہیں اور اکنامکلی بھی ہم سمجھتے ہیں کہ سعودیز کے ساتھ ایک لانگ ٹرم ریلیشن شپ ہے. جو یہ نیگوسیشن چلتی رہتی ہیں اور اس کے اندر ڈیفینیٹلی اگر یہ بات اس میں حقائق ہیں کہ 5 بلین کا جو رول اوور ہے اس کو ہم چاہ رہے ہیں کہ وہ لانگ ٹرم ڈیٹ میں ہو جائے کنورٹ, تو یہ کوئی آپ کو نیا قرضہ نہیں مانگ رہے, آپ اس قرضے کی موڈیلٹی کو جو ہے وہ تبدیل کرانا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایک ایسی آسک نہیں ہے جو ناممکن ہے. آبویسلی ہم انگیجڈ ہیں اور اگر رول اوور ہوتا بھی رہے اور جو ہم نے یو اے ای کو 2 ارب دینے تھے اور وہ ہمیں انویسٹمنٹ میں کنورٹ انہوں نے کر دیے. جی یہ جو فوجی فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کے انہوں نے اس میں انویسٹمنٹ میں جو کنورٹ کیے. اچھا منتھلی رول اوور یہ تو جو 1 بلین انہوں نے کیا تھا, نہیں 2 بلین تو نہیں ہوا, وہ بھی دیکھیں دس از یہ بات. یہ 5 ارب اگر ہم کہہ رہے ہیں سعودی عرب کو تو ہمیں 2 بلین کی اب ضرورت نہیں ہے اگر دیکھا جائے آئی ایم ایف کے اس کے حوالے سے. لیکن ڈیفینیٹلی یہ بات چیت چل رہی ہے, وہ بھی ہے. اچھا تو وہ رول اوور کی تو ضرورت ہے, یہ تو رول اوور تو ہم نے کرانا ہے. لیکن اس کو ہم صرف اس جو یہ 5 بلین کی جو ڈسکشن ہے یہ تو اس کی موڈ کو چینج کرنے کی ہے کہ یہ سالانہ رول اوور نہ کرنا پڑے اور آپ اس کو لانگ ٹرم ڈیٹ میں لے جائیں. اچھا تو اس میں تو یہ میرے خیال سے انشاءاللہ ضرور اس میں کوئی نہ کوئی جو ہے وہ کامیابی پاکستان کو ملے. آپ کوئی جملہ کہہ رہے ہیں, پھر میں مفتاح بھائی سے پوچھ لوں ان سے کوئکلی. مفتاح بھائی یہ یو اے ای کے حوالے سے آپ کچھ کہہ رہے تھے. جی مطلب وہ یو اے ای کے پیسے بھی ہم واپس کرنے کے تو لائق نہیں ہیں, قابل نہیں ہیں, تو ہم کو وہ بھی چاہیے ہوگا. میرے خیال سے یو اے ای ہمارے اوپر پریشر ڈال رہا تھا لیکن یہ جنگ سے پہلے کی بات تھی. اب میرے خیال سے یو اے ای کا اسٹینس بھی تھوڑا سا نرم ہوگا. میرا نہیں خیال ہے کہ وہ اس طرح کا پریشر ڈالے گا ہمارے اوپر, وہ جس وجہ سے بھی ڈال رہا ہو, لیکن میرے خیال سے یو اے ای بھی ہم سے اب اتنا وہ نہیں کرے گا. اور ہم کیونکہ ماشاءاللہ شہباز شریف صاحب کی حکومت میں ریفارمز اتنے کیے ہیں اور ایکسپورٹ بڑھانے کی اتنی کوشش کی ہے کہ وہ اب ہم ایکسپورٹ کم ہو گیا ہے پچھلے 4 سال میں, تو اب بالکل ہمارے پاس فورن ایکسچینج میں گنجائش نہیں ہے. اچھا, اور آئی ایم ایف ہمارے اوپر کیا کرے گا ہمارے ساتھ؟ ان کا بھی ریویو ظاہر چل رہا ہے. دیکھیں آئی ایم ایف جو بھی آپ ریلیف دینے کی کوشش کریں گے, آئی ایم ایف نے اپنا قرضہ پروٹیکٹ کرنا ہے. لیکن میرے خیال میں ہم نے یہ دیکھ لیا کہ جو 4 سال میں ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ ہماری سول لبرٹیز سے لے کے ووٹ تک, جوڈیشری سے لے کے پولیس اور بیوروکریسی تک سارا تباہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم معیشت ٹھیک کر لیں. ایک دھیلے کا ریفارم نہیں ہوا اور اس کا ثبوت ہی یہ ہے کہ جب پوری دنیا میں 1 روپے ابھی پرائسز انکریز نہیں ہونے ہیں, آپ پینک میں جا کے جو ہے وہ کر رہے ہیں کیونکہ آپ کے پاس کوئی ایبزارپٹیو کیپیسٹی نہیں ہے. جو آپ نے سعودی عربیہ کے لحاظ سے کہا, دیکھیں اس لیے پچھلے 3-4 سال میں ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ وہ سٹرکچرل ریفارم کریں تاکہ آپ کو نہ کسی دوست ملک نہ کسی تجارتی ملک سے جو ہے وہ مانگنا پڑے. رائٹ, بہت جو ہمارے جو مانگے ہوئے تھے ہم تو ان کو ریزروز ہم نے 9 ارب سے بلڈ اپ کیے 21 ارب پہ. ہم اسی طرف ہی جا رہے ہیں کہ یہ جو فرینڈلی ممالک سے ہم نے قرضے لیے ان کا ریورسل ہو. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. پاکستان کی ظاہر ہے کہ جو معیشت ہے وہ بہت کمزور ہے, اور کمزور ہی نہیں بلکہ وینٹیلیٹر پہ ہے, اور ہر 2 سالوں کے بعد جو ہے وہ ہم ایک عجیب صورتحال میں چلے جاتے ہیں. میرے خیال ہے اس وقت جو پاکستان نے فیصلے لینے ہیں وہ اپنی معیشت کے حوالے سے بہت بہتر لینے ہیں, بہترین لینے چاہیے, لیکن عام آدمی کی جو اس وقت سکت ہے وہ نہیں ہے, اس کو دیکھتے ہوئے فیصلے لینے ہیں. پرائم منسٹر کیا خطاب کریں گے, کیا بات کریں گے, یہ آپ سنیں گے. گفتگو آپ نے سنی ہے, فیصلہ آپ کا.